सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इसके बाद मैं गुलदाने अदब से आए हुए एक ऐसे शायर के हुजूर पहुंचूं, जवां शायर जो तंज़ो मज़ाह की दुनिया में अपनी कलाम फरावानी से सबको महसूस करते हैं। मैं इसी तैयारी से आया था, लेकिन वो आज शायद नात पढ़ेंगे, लेकिन मैं अपनी तैयारी को मुकम्मल करूं, बाद में उनको नात पढ़नी वो पढ़ें। तो मज़ाह के एक शायर हमारे हुए सागर खयामी, उन्होंने कहा था कि तलफ़्फ़ुज़ की खराबी का नतीजा ज़माने को जमाना कह रहा था। तलफ़्फ़ुज़ की खराबी का नतीजा ज़माने को जमाना कह रहा था, और पिटा आशिक फसाना का गली में फसाना को फसाना कह रहा था। ये तंज़ो मज़ाह के ताजदार शायर थे सागर खयामी, वो इसी शायरी से पहचाने जाते थे। लिहाजा आज तंज़ो मज़ाह तो शायद ना पढ़े, वो नात लिखी हुई है उनकी, लेकिन मेरा काम था मोहब्बत जहाँ तक पहुँचे तो मैंने अपना पैगाम पहुँचाया। अब मैं बसत अदब एहतराम करता हूँ जवां शायर से मसूद अहमद फ़हमी, जिसका नाम लिया जाए और वो माइक पर आए, अपना कलाम सुनाएं। मैं उनसे बसत अदब एहतराम करता हूँ कि अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन। सदर मोहतरम की इजाज़त। तरन्नुम तो टकरा गई है, लेकिन उनके बराबर तो नहीं पढ़ पाएंगे। वो तरन्नुम के बेताज बादशाह हैं। खाली लगता है शब्बू चचा हमारे उस्ताद नहीं है तरन्नुम के। तो हमद का एक मतलब समाप्त फरमाए, हमदिया मतलब हो गया। गम हो के मसरत हो मुझे जो भी मिला है, मुझे जो भी मिला है। गम हो के मसरत हो मुझे जो भी मिला है, मुझे जो भी मिला है। गम हो के मसरत हो, गम हो के मसरत हो मुझे जो भी मिला है। सब उसकी नवाजिश है, ये सब उसकी अता है, ये सब उसकी अता है। सब उसकी नवाजिश है, ये सब उसकी अता है, ये सब उसकी अता है। ये नात का मतलब हो गया, समझना कि तैबा में जो चलती है निराली वो हवा है, निराली वो हवा है। तैबा में जो चलती है निराली वो हवा है, निराली वो हवा है। तैबा में जो चलती है निराली वो हवा है। हर रोग की तैबा की हवा ही में शिफा है, हवा ही में शिफा है। हर रोग की तैबा की हवा ही में शिफा है, हवा ही में शिफा है। और ये भी शेर देखिएगा। मैं कितने शहीदों का तुम्हें नाम बताऊं, मैं तुम्हें नाम बताऊं। मैं कितने शहीदों का तुम्हें नाम बताऊं। इस्लाम का दामन तो शहादत से अटा है, शहादत से अटा है। इस्लाम का दामन तो शहादत से अटा है, शहादत से अटा है। मैं कितने शहीदों का तुम्हें नाम बताऊं, मैं तुम्हें नाम बताऊं। मैं कितने शहीदों का तुम्हें नाम बताऊं। इस्लाम का दामन तो शहादत से अटा है,
شہادت سے عطا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ بھی شعر سنا ہے کہ باطل کی ہواؤں کا اثر اس پہ نہ ہوگا، اس پہ نہ ہوگا، باطل کی ہواؤں کا اثر اس پہ نہ ہوگا، اس پہ نہ ہوگا، باطل کی ہواؤں کا اثر اس پہ نہ ہوگا۔ پرعزم بہت شہر مدینہ کا دیا ہے، مدینہ کا دیا ہے، پرعزم بہت شہر مدینہ کا دیا ہے، مدینہ کا دیا ہے۔ اور جس پر بھی عنایت کی نظر ہو گئی ان کی، ہو گئی ان کی، جس پر بھی عنایت کی نظر ہو گئی ان کی، وہ سرور عالم پہ دل و جاں سے فدا ہے، دل و جاں سے فدا ہے، وہ سرور عالم پہ دل و جاں سے فدا ہے، دل و جاں سے فدا ہے۔ یہ بھی منطقہ شعر ہے کہ اصحاب نبی جیسے جیے عشق نبی میں، عشق نبی میں، اصحاب نبی جیسے جیے عشق نبی میں، عشق نبی میں، اصحاب نبی جیسے جیے عشق نبی میں، ایسے ہی جیے ہم بھی، ہماری یہ دعا ہے، ہماری یہ دعا ہے، ایسے ہی جیے ہم بھی، ہماری یہ دعا ہے، ہماری یہ دعا ہے۔ یہ بھی شعر ہے کہ سرکار کے روزے کی عجب شان ہے لوگوں، عجب شان ہے لوگوں، سرکار کے روزے کی عجب شان ہے لوگوں، دنیا کا ہر ایک شاہ بھی اس در کا گدا ہے، اس در کا گدا ہے، دنیا کا ہر ایک شاہ بھی اس در کا گدا ہے، اس در کا گدا ہے۔ یہ آخر میں مقطع کی سمجھ فرمائیں کہ نعت شہ کونین کے صدقے میں اے فہمی، صدقے میں اے فہمی، نعت شہ کونین کے صدقے میں اے فہمی، سب کچھ ہمیں اللہ تعالیٰ سے ملا ہے، تعالیٰ سے ملا ہے، سب کچھ ہمیں اللہ تعالیٰ سے ملا ہے، تعالیٰ سے ملا ہے، ہم غم ہو کہ مسرت ہو مجھے جو بھی ملا ہے، جو بھی ملا ہے، سب اس کی نوازش ہے، یہ سب اس کی عطا ہے، یہ اس کی عطا ہے۔ اور میں کتنے شہیدوں کا تمہیں نام بتاؤں، تمہیں نام بتاؤں، میں کتنے شہیدوں کا تمہیں نام بتاؤں، اسلام کا دامن تو شہادت سے اٹا ہے، شہادت سے اٹا ہے، اسلام کا دامن تو شہادت سے اٹا ہے۔ بہت خوب بھائی، بہت ہی شاندار، بہت شاندار گرہ لگائی، اس کے لیے بہت بہت مبارکباد، بہت عمدہ کلام پیش کیا۔